शहर की धूप में एक अजीब सी ठंडक थी उस दिन। पुरानी इमारत के साये में खड़ी एक लड़की अपने हाथों में कुछ पुराने कागजात और एक पुरानी डायरी थामे किसी का इंतजार कर रही थी। इस लड़की का नाम था जोया। जोया एक बिल्कुल सीधी साधी, भोली और सादगी पसंद लड़की, जिसे आज के दौर की चमक दमक से कोई लेना देना नहीं था। उसने एक बिल्कुल आम सा सफेद रंग का सूती शलवार कमीज पहना हुआ था। बालों की एक लंबी चोटी पेट पर झूल रही थी। चेहरे पर ना कोई मेकअप था, न कोई दिखावा, बस उसकी आंखों में एक अजीब सा सुकून और थोड़ी सी खामोशी थी। इसी वक्त इस पुरानी गली के मोड़ से एक लड़का गुजर रहा था, जिसका नाम कबीर था। कबीर पेशे से एक मुसन्नफ राइटर था, जो शहर शहर घूमता था ताकि अपनी नई किताब के लिए कोई सच्ची और गहरी कहानी ढूंढ सके। पर उसे क्या मालूम था कि उस पुराने शहर की खामोश दीवारों के बीच वो किसी और की नहीं बल्कि अपनी खुद की जिंदगी की सबसे दर्दनाक कहानी लिखने जा रहा है। कबीर चलते चलते थोड़ा थक चुका था। उसने जब उस सफेद लिबास में खड़ी लड़की को देखा तो उसके कदम खुद ब खुद रुक गए। जोया की सादगी में एक ऐसी कशिश थी जो आज के जमाने के बड़े बड़े छोटे चेहरों में भी नहीं मिलती थी। कबीर ने थोड़ा झिझकते हुए पूछा, सुनो, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि यहाँ की पुरानी लाइब्रेरी का रास्ता कौन सा है? मैं यहाँ नया हूँ। जोया ने अपनी पलकें उठाकर उसे देखा। उसके चेहरे पर एक हल्की सी घबराहट आई, पर उसने बहुत ही धीमी और मीठी आवाज में जवाब दिया, जी हाँ, अगर आप उस गली से सीधे जाकर बाएं मुड़ेंगे तो वही पुरानी लाइब्रेरी है, मगर वो उस वक्त बंद हो चुकी होगी। कबीर ने अपना चश्मा ठीक किया और मुस्कुराकर बोला, बंद हो चुकी है? फिर तो मेरा आना बेकार गया। जोया ने अपनी डायरी को सीने से लगाते हुए कहा, लाइब्रेरी बंद है, पर किताबों की खुशबू उस हवा में हमेशा रहती है। अगर आपको पढ़ने का शौक है तो आप कल सुबह जल्दी आ सकते हैं। उनकी वो पहली मुलाकात सिर्फ 2-3 जुमलों की थी। दोनों एक दूसरे के लिए बिल्कुल अनजान थे, लेकिन किस्मत ने उनके दरमियान एक ऐसा धागा बांध दिया था जिसे तोड़ना अब उनके बस में नहीं था। कबीर चला गया, पर उसके दिमाग में उस सफेद कपड़ों वाली सीधी साधी लड़की का चेहरा घर कर गया था। अगली सुबह कबीर सबसे पहले लाइब्रेरी पहुंच गया। उसका मकसद किताबें ढूंढना नहीं, बल्कि इस सफेद लिबास वाली लड़की को फिर से देखना था, और किस्मत ने उसका साथ दिया। जोया लाइब्रेरी के एक कोने में बैठी एक पुरानी किताब के पन्ने पलट रही थी। खिड़की से आने वाली धूप उसके सादे चेहरे पर गिर रही थी, जिससे वो किसी फरिश्ते जैसी लग रही थी। कबीर उसके पास गया और धीरे से बोला, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? जोया ने चौंक कर देखा और पहचान गई। उसने हल्के से सर हिलाकर हाँ कहा। उस दिन के बाद से उनका हर रोज मिलना एक सिलसिला बन गया। कबीर अपनी नई कहानियां लिखता और जोया को सुनाता। जोया बड़े ध्यान से उसकी एक एक बात को सुनती। जहां अल्फाज या जुमलों में कोई कमी होती, वो उसे प्यार से ठीक कर देती। एक दिन कबीर ने लिखते लिखते अपनी कलम रोक दी और जोया से पूछा, जोया, तुम हमेशा इतनी सादी क्यों रहती हो? आजकल की लड़कियां तो नए नए कपड़े और गहने पहनती हैं, पर तुम हमेशा उस सफेद शलवार सूट में ही दिखती हो। जोया ने हल्के से मुस्कुराकर अपनी आंखें झुका ली और बोली, कबीर, रंग तो बदलते रहते हैं, मुझे वो चीजें पसंद है जो कभी अपना रंग न बदले, जैसे ये सफेद रंग और जैसे सच्ची मोहब्बत। कबीर का दिल ये सुनकर जोर से धड़क उठा। उसे महसूस हो गया था कि जोया कोई आम लड़की नहीं है। उसके अंदर जज्बात का एक समंदर छिपा था। कबीर ने उस दिन फैसला कर लिया कि वो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी कहानी जोया के साथ ही मुकम्मल करेगा। वक्त गुजरता गया और उनकी ये दोस्ती कब गहरी मोहब्बत में बदल गई, दोनों को पता ही नहीं चला। अब वो एक दूसरे के बगैर अधूरे थे। कबीर जब भी कुछ लिखता तो उसमें हीरोइन का किरदार बिल्कुल जोया जैसा होता, सीधा, सच्चा और पाकीज़ा। लेकिन इस दुनिया का एक उसूल है, यहाँ सच्ची मोहब्बत को आसानी से मंजिल नहीं मिलती। कबीर एक बहुत बड़े और अमीर खानदान से ताल्लुक रखता था। उसके बाप का शहर में बड़ा नाम था और वो कबीर को एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी से ब्याहना चाहते थे। जब उन्हें पता चला कि कबीर एक आम गरीब घर की लड़की से मोहब्बत कर बैठा है तो उनके घर में तूफान आ गया। कबीर के बाप ने उसे अपने कमरे में बुलाया और गुस्से में कहा, कबीर, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, हमारी शहरत और इज्जत का कुछ तो ख्याल करो। वो लड़की एक मामूली घर की है, वो हमारे खानदान के लायक नहीं है। कबीर अपनी जगह से नहीं हिला। उसने बहुत शिद्दत से कहा, पापा, मुझे आपकी दौलत नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ जोया चाहिए। उसके बगैर मेरी हर कहानी अधूरी है, मेरी जिंदगी अधूरी है। तो फिर भूल जाओ उस घर को और मेरी दौलत को। उसके बाप ने आखिरी फैसला सुना दिया। कबीर घर छोड़ने के लिए तैयार था, पर उसके बाप ने एक ऐसी गंदी चाल चली जिसमें जोया के खानदान को निशाना बनाया गया।
انہوں نے زویا کے بیمار باپ پر دباؤ ڈالا اور انہیں شہر چھوڑ کر جانے پر مجبور کر دیا۔ زویا کو صاف کہہ دیا گیا کہ اگر وہ کبیر کی زندگی سے دور نہیں گئی تو اس کے خاندان کو برباد کر دیا جائے گا۔ زویا ٹوٹ گئی۔ وہ اپنی محبت کے لیے اپنے بوڑھے اور بیمار باپ کی زندگی داؤ پر نہیں لگا سکتی تھی۔ اس رات جب آسمان سے بہت تیز بارش ہو رہی تھی، زویا نے کبیر کو اس پرانے پیڑ کے نیچے ملنے کے لیے بلایا جہاں انہوں نے پہلی بار ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما تھا۔ بارش کی بوندیں زویا کے چہرے پر گر رہی تھیں، پر ان بوندوں میں اس کے آنسو چھپ نہیں پا رہے تھے۔ کبیر بھاگتا ہوا وہاں پہنچا۔ وہ خوش تھا کہ وہ زویا کو لے کر ہمیشہ کے لیے اس شہر سے دور چلا جائے گا۔ زویا، چلو میرے ساتھ، میں نے سب تیاری کر لی ہے، ہم ایک نئی دنیا بسائیں گے۔ کبیر نے خوشی سے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے، لیکن زویا نے دھیرے سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھوں سے چھڑا لیا۔ اس کا چہرہ بالکل سفید پڑ چکا تھا۔ وہ کپکپاتی آواز میں بولی، کبیر، مجھے معاف کر دینا، میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکتی۔ کبیر کا دل جیسے دھک سے رک گیا۔ کیوں زویا، تم نے تو کہا تھا تم میرا ساتھ کبھی نہیں چھوڑو گی، پھر آج یہ کیا بول رہی ہو؟ زویا نے اپنی آنکھیں بند کر لی تاکہ وہ کبیر کا درد نہ دیکھ سکے، کیونکہ محبت سب کچھ نہیں ہوتی کبیر۔ کبھی کبھی اپنوں کی عزت اور ان کی جان کے لیے اپنی سب سے پیاری چیز کی قربانی دینی پڑتی ہے۔ ہماری کہانی بس یہیں تک تھی۔ نہیں زویا، مت کرو ایسا۔ کبیر چیخا، اس کے آنسو بہنے لگے۔ میں تمہارے بغیر مر جاؤں گا۔ تمہیں جینا ہوگا کبیر، ایک بڑا مصنف بننا ہوگا، میری محبت کو اپنے الفاظ میں زندہ رکھنا۔ زویا نے آخری بار کبیر کے چہرے کو دیکھا اور پھر پیچھے مڑ کر دیکھنے کے بغیر وہ اس اندھیری بھاری بارش میں بھاگ گئی۔ کبیر وہیں گہرے پتھروں پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ وہ رات سب سے لمبی اور کالی رات تھی۔ اس رات ایک عاشق نہیں مرا تھا، بلکہ ایک سچا لکھاری ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا تھا۔ اس کے بعد کبیر نے کبھی کسی سے محبت نہیں کی، اور نہیں کبھی اس کے چہرے پر وہ پرانی مسکراہٹ واپس آئی۔ کئی سال بیت گئے، خاموش صدیاں گزر گئے۔ کبیر اب اس ملک کا سب سے مشہور اور بڑا رائٹر بن چکا تھا۔ لوگ اس کی کتابوں کے دیوانے تھے، اس کی ہر کہانی پر لوگ روتے تھے، پر کسی کو نہیں پتا تھا کہ ان کتابوں میں جو درد تھا وہ کبیر کا اپنا تھا۔ اس نے کبھی شادی نہیں کی۔ وہ آج بھی جب بھی اس پرانی لائبریری کے پاس سے گزرتا تو اس کی بوڑھی ہوتی آنکھیں اس سفید شلوار قمیض والی بھولی لڑکی کو ڈھونڈتے۔ ایک دن کبیر کے پاس ایک انجان ڈاکیا آیا اور اس نے ایک پرانا ہلکا پیلا پڑ چکا کاغذ کا خط کبیر کے ہاتھ میں تھما دیا۔ ڈاکیے نے کہا، یہ خط مجھے ایک خاتون نے بہت سال پہلے دیا تھا اور کہا تھا کہ جب کبیر صاحب بہت بڑے آدمی بن جائیں تب انہیں یہ دے دینا، وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ کبیر کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اس خط کو کھولا۔ وہ زویا کا خط تھا۔ اس میں لکھا تھا، میرے پیارے کبیر، مجھے معلوم ہے جب یہ خط تم تک پہنچے گا میں اس فانی دنیا کو چھوڑ کر جا چکی ہوں گی۔ میں تم سے دور ضرور تھی کبیر، پر میرا ہر ایک سانس، میری ہر ایک دھڑکن صرف اور صرف تمہارے نام کی تھی۔ میں نے زندگی بھر صرف سفید کپڑے ہی پہنے کیونکہ ان میں تمہاری پہلی ملاقات کی خوشبو تھی۔ لوگ کہتے ہیں ہماری کہانی ادھوری رہ گئی، پر وہ نادان نہیں جانتے کہ جو کہانیاں اس زمین پر ادھوری رہ جاتی ہیں خدا انہیں آسمان پر مکمل کرتا ہے۔ تم نے میری موت پر رونا نہیں ہے، بلکہ مجھے اپنی ہر کہانی میں زندہ رکھنا ہے۔ تمہاری زویا۔ کبیر نے اس خط کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کے پرانے آنسو اس کاغذ پر گر کر پھیلنے لگے۔ ان کی محبت اس دنیا میں مکمل نہیں ہو سکی تھی، پر وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئی تھی۔ ایک ایسی داستان جسے وقت بھی نہیں مٹا پائے گا۔ دوستو، محبت اگر مکمل ہو جائے تو تاریخ بنتی ہے، اور اگر ادھوری رہ جائے تو ایک ایسا ہی دردناک افسانہ بن جاتی ہے۔ اگر آج کی یہ داستان آپ کے دل کو چھو گئی ہو اور زویا اور کبیر کی یہ ادھوری محبت پسند آئی ہو تو اس کہانی کو لائک ضرور کریں، اور ایسی ہی دل کو جھنجھوڑ دینے والی سچی اور جذباتی کہانیاں لگاتار سننے کے لیے ہمارے چینل افسانہ ہاؤس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا ایک سبسکرائب ہمیں ایسی ہی اور بہترین کہانیاں لکھنے کی طاقت دیتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ایک نئی داستان کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ شکریہ۔